आओ डार्लिंग, तुम्हें तुम्हारा रूम दिखाता हूँ। इसका हाथ थामे बहुत नॉर्मल अंदाज में बोला था, जैसे यहाँ पर कुछ हुआ ही ना हो। ऐशाम हैरानगी से इस आदमी को देख रही थी जिसे किसी चीज़ से कोई फ़र्क ही न पड़ता था। दिलावर शाह, इस लड़की को अभी और इसी वक्त वापस छोड़ कर आओ, वरना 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 क्या करेंगे आप? ये लफ्ज़ वरना दूसरी बार मेरे सामने इस्तेमाल मत कीजिएगा बाबा जान। आपके वरना से खौफजदा होकर अपने कदम पीछे हटाने वालों में से, आपके दो कौड़ी के दुम हिलाने वाले चमचों में से नहीं हूँ मैं, वो बेहद बदतमीज़ी से बोला था। गुस्ताही माफ़ शाह साहब, बच्चा ज़िद्दी है, आप तो जानते ही हैं। आमना बेगम ने कुछ कहना चाहा, जब उसकी बात काट गया। बच्चा नहीं हूँ मैं आमना बेगम, हाँ मगर ज़िद्दी ज़रूर हूँ, और मेरी ज़िद किसी सिकंदर शाह के वरना से नहीं रुकती। और एक और बात, जहाँ बात मैं और मेरा बाप करें वहाँ आप बीच में ना बुला करें तो आपके हक़ में बेहतर होगा। वो बेहद बदतमीज़ाना अंदाज में बोलता एक बार फिर अपने बाप को देखने लगा, जो बेहद गुस्से से इसे देख रहे थे। इसके गुस्से पर इसके लब मुस्कुराए। इनकी निगाहों में अजीब सा तासुर था। ऐसा महसूस हो रहा था जैसा इनका बेटा इनके रूबरू खड़ा इन्हें चैलेंज कर रहा हो। और जो करना है कर लो सिकंदर शाह, मैं तुमसे डरता नहीं। इनके बेरहमाना फैसलों और जारहाना अंदाज से इसका पूरा गांव सहम जाता था। और जहाँ इनका बेटा ही इनसे बगावत पर उतर आया था, जो आगे जाकर इनके लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकता था। तुमने सुना नहीं, मैंने तुमसे कहा। क्या कहा डार्लिंग? चलो मैं तुम्हें तुम्हारा रूम दिखाता हूँ। इसका हाथ था, मैं वहाँ से निकलता चला गया, जबकि सिकंदर शाह मुठ्ठियाँ भींचकर वहीं बैठे रहे। शाह साहब, मुझे लगता है आपको एक बार इससे बात करनी चाहिए। इसे समझाना चाहिए कि ज़बरदस्ती के रिश्तों में कुछ भी नहीं रखा, ये सिर्फ तकलीफ़ देते हैं। आप जाएं, इससे बात करें, वो यकीनन आपकी बात को समझने की कोशिश करेगा। वो बचपन से ही एक ही बात की जिद लगाए बैठा है कि इसकी फूफो की बेटी से शादी करेगा। इस लड़की को देखकर मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। वो ज़बरदस्ती इस लड़की से शादी कर चुका है, लेकिन अभी कुछ नहीं बिगड़ा। इसे कहते हैं इस लड़की को वापस इसके घर छोड़ आए। वो लड़की बेचारी किस तरह से रो रही थी, आप देख रहे थे ना। इस बेचारी का क्या कसूर है कि अगर इसकी माँ ने मरते वक्त इसका रिश्ता इसे कर दिया? वो कौन सा जानती थी इसके साथ कुछ ऐसा हो रहा है। बेचारी अपनी ज़िंदगी भी में पुरस्कून जी रही होगी, दिलावर ने आकर तबाह कर दी। ज़बरदस्ती के रिश्तों को निभाना बहुत मुश्किल होता है। आप समझाने से ज़बरदस्ती का रिश्ता बनाने से बेहतर है वो रिश्ते को यहीं ख़त्म कर दे, इससे पहले कि ये रिश्ता नफ़रत में बदल जाए। ज़रा देखें, इस लड़की के भी कुछ ख्वाब होंगे, वो भी जीना चाहती होगी। इसने भी अपनी ज़िंदगी को लेकर बहुत सारे ख्वाब प्लानिंग की होगी, लेकिन इस शादी की वजह से इस मासूम के सारे ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। वो अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएगी, ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी इस लड़की की। आज तक आपने अपने बेटे की हर जायज़ नाजायज़ ख्वाहिश को पूरा किया है, लेकिन हर चीज़ की एक हद होती है। शाह साहब, वो किसी की ज़िंदगी बर्बाद करने का हक़ नहीं रखता, आमना बेगम इन्हें समझाते हुए बोल रही थी। आमना बेगम, मैंने तुम्हें पहले भी बहुत बार कहा है कि अब भी कह रहा हूँ कि जितने कि तुम्हें इजाज़त दी जाए उतने ही अल्फाज इस्तेमाल किया करो। वो मेरा बेटा अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से गुजारने का हक़ रखता है। अगर इसे वो लड़की पसंद है तो ठीक है, इसने इस लड़की से निकाह कर लिया, इसके साथ वक्त गुजारना चाहता है, जीना चाहता है, तो क्या गलत है? आज नहीं तो कल इसने शादी तो करनी ही थी, तो ठीक है, इसने अपनी मर्ज़ी से शादी कर ली, ये हक़ है इसका, जिसके लिए मैं इसे मना नहीं कर सकता। ये प्यार मोहब्बत के दिन ही कितने इसके पास। अगले 2 साल में वो सियासत में चला जाएगा, फिर इसकी ज़िंदगी बहुत मसरूफ़ हो जाएगी। वो जागीरदार है, इसे अपना जगह संभालनी होगी। ये प्यार मोहब्बत इसके बस का रोग नहीं है। और वो कौन सा इस लड़की की मोहब्बत में पागल होकर ये सब कुछ कर रहा है? इसने सिर्फ और सिर्फ इससे शादी की है क्योंकि इसकी माँ की ख्वाहिश थी। इसे अपनी माँ का ख्वाब पूरा करना था, जो इसने कर दिया। अब ये लड़की यहीं पर रहेगी, सिकंदर शाह की बहू बनकर नहीं, बल्कि जहांगीर शाह की बेटी बनकर। हमेशा जहांगीर शाह को हराना चाहता था, लेकिन आज मेरे बेटे ने इसकी बेटी से शादी करके इसे रुला दिया। हाँ, ये सच है कि मुझे जहांगीर शाह से नफरत है। मैं कभी इसकी बेटी को अपने ख़ानदान की बहू नहीं बनाना चाहता, लेकिन इसे अगर मेरा बेटा इसे हराना चाहता है तो इसमें गलत क्या है? वो मुझे हर तरीके से नीचे दिखाने की कोशिश करता है, हर तरीके से मेरे आगे होने की कोशिश करता है, मुझसे आगे बढ़ने की कोशिश करता है। वो मुझसे रेस लगाता है और हर रेस में हार जाता है, लेकिन इस बार इससे ऐसी हार मिली है कि जीतने का ख्याल भी अपने दिमाग में नहीं लाएगा, बल्कि जीत इसकी ज़िल्लत का सबब बनेगी। वो जब जब सोचेगा वह जीत के करीब है, इसे ये हार याद आएगी कि सिकंदर शाह का बेटा जहांगीर शाह का दिमाग है, ज़बरदस्ती का ही, लेकिन अब वो इससे रिश्ता से इनकार नहीं कर सकता और इस हकीकत से इनकार नहीं कर सकता कि वो हार चुका है। मेरे बेटे ने इसे हरा दिया, मेरे बेटे ने अपना वादा पूरा किया, जिसका डर इसे हमेशा से था। वो यहाँ से जाने से पहले ही जहांगीर शाह को बता कर गया था कि वह लड़की सिर्फ इसकी है, और आज इसने इस लड़की को हासिल कर लिया। एक तो बहुत बड़ी पार्टी होगी जिसमें पूरी दुनिया के सामने ये अनाउंस करूँगा कि जहांगीर शाह की बेटी मेरी बहू है।
जहांगीर शाह की शिकस्त के लिए इतना ही काफ़ी है कि इनके बेटे ने अपना कौल पूरा कर दिया और वो जानते थे कि बीवी की गुलामी करना इनके ख़ानदान में लिखा ही नहीं। इनका खून कभी किसी औरत की तरफ मुतवज्जा नहीं हो सकता था और वो जानते थे कि अगर ऐसा हो भी गया तो उन्होंने क्या करना है। उन्होंने सियासत में अपना नाम बनाने के लिए बहुत कुछ किया था, लेकिन वो हार गए थे एक औरत की वजह से। इनसे गलती हो गई थी, वो मोहब्बत कर बैठे थे और वो मोहब्बत ने इन्हें कहीं का नहीं छोड़ा था। औरत की गुलामी मर्द को ले डूबती है, ये बात वो अच्छे तरीके से समझ गए थे। 10 साल तक उन्होंने मोहब्बत की थी और इस मोहब्बत के लिए वो कुछ भी कर जाने को तैयार थे, लेकिन फिर भी वो इसे हासिल ना कर पाए। वो औरत के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा करना आसान नहीं होता, खासकर तब जब मर्द औरत के दिल से उतर जाए। लेकिन फिर भी वो कोशिश करते रहे थे, हर मुमकिन कोशिश की उन्होंने अपनी मोहब्बत साबित करने की, लेकिन वह पत्थर कभी मोम ना हुआ था। उन्होंने एक ऐसे गुनाह की सज़ा दी थी जो उन्होंने ऐसा किया ही नहीं था। फिर एक दिन सब कुछ ख़त्म हो गया। वो अपने साथ हुई तमाम ज़्यादती की गुनाहगार इन्हें तसव्वुर करती हमेशा के लिए आंखें मूंद गई। वो चाह कर भी इसके लिए कुछ नहीं कर पाए और फिर वो कुछ भी नहीं कर पाए। वो मर्द थे, मजबूत थे। इस चीज़ को साबित करने के लिए उन्होंने दूसरी शादी कर ली, लेकिन इस दूसरी शादी को वो निभा नहीं पाए थे क्योंकि इनका बस में नहीं था। वो अपनी पहली मोहब्बत को कभी भुला ही नहीं पाए, वो मोहब्बत जिस मोहब्बत ने इन्हें कभी कबूल ही नहीं किया था। वो 10 साल तक इसे अपनी बेगुनाही का सबूत देते रहे, लेकिन क्या किया उसने? हमेशा के लिए छोड़कर चली गई। वो जिंदा तो पहले भी नहीं थी, सिर्फ इसका वजूद 10 साल तक इसकी पनाहों में रहा था। खामोशी से 10 साल तक इन्हें सज़ा देती रही, फिर इन्हें सज़ाए मौत सुनाकर हमेशा के लिए खुदा से जा मिली। वो कुछ नहीं कर पाए, ना अपने बेटे के लिए ना ही अपने लिए। इस औरत ने इनके बेटे को कोई मोहब्बत नहीं दी थी, कोई प्यार नहीं, यहाँ तक कि इसकी पैदाइश के बाद वो इसे देखती तक नहीं थी। चेहरे पर हम वक्त सगवार तासुरात सजाए वह खामोश ज़िंदगी जी रही थी। अपने बेटे से इसे कोई मतलब ही नहीं था, वो इसका वजूद का हिस्सा था जिसे वो इनकी ख्वाहिश कह देती थी। लेकिन इसने खुद अपने बेटे से मोहब्बत ना की। भला ऐसा कैसे हो सकता है कि एक माँ ने अपने बेटे को जन्म दिया हो और अपने बेटे से मोहब्बत ना करे? लेकिन ऐसा हुआ था। वो ऐसी ही थी, वो मजबूर थी, अपनी ज़िंदगी से बेजार थी, लेकिन खुदा से डरती थी। खुदकुशी नहीं कर सकती थी, इसलिए अपनी मौत का इंतज़ार करती रही। वो एक दिन अचानक वो कहीं गायब हो गई। गांव में ये बात आग की तरह फैल गई कि सिकंदर शाह की बीवी घर से भाग गई है। इस खबर को फैलाने वाला और कहीं जहांगीर का भाई था। वो जानते थे ऐसा कभी नहीं हो सकता। इनकी बीवी इनके साथ बेवफाई नहीं कर सकती। वो एक पाक दामन पाकीज़ा लड़की थी। वो इनसे मोहब्बत नहीं करती थी। इनके दिल में इनके लिए मौजूद सारी मोहब्बत मर गई थी, लेकिन ऐसा वो कभी सोच ही नहीं सकती थी। इन्हें खुद से ज़्यादा एतबार इस पर था, लेकिन फिर भी वो चली गई, जैसे हर चीज़ से तंग आकर सब कुछ छोड़ छाड़ कर चली गई हो। हाँ, इन्हें याद था इस दिन जिस दिन वो गायब हुई थी। इसने दिलावर को अपने पास बुलाया था और उसे अपने सीने में भींचकर फूट फूट कर रोई थी, फिर चली गई, कभी न लौटने के लिए। इन्हें याद था वे 1 माह 7 दिन तक हर जगह पागलों की तरह इन्हें ढूंढते रहे थे। उन्होंने कोई जगह नहीं छोड़ी थी जहाँ उन्होंने अपने शरीक के हाथ को ना ढूंढा हो। गाँव में हर तरफ इनको जलील किया जा रहा था। इनकी बीवी का रात को घर से गायब हो जाना कोई आम बात तो ना थी। इन दुश्मनों की तादाद बहुत लंबी थी, लेकिन फिर भी किसी दुश्मन ने यह काम नहीं किया था। ना ही किसी में इतनी हिम्मत थी कि सिकंदर शाह की बीवी को गायब कर देता। वो खुद गई थी अपनी मर्जी से। 10 साल तक वो इनके साथ रही, फिर आखिरकार इसने उन्हें छोड़ने का फैसला कर ही लिया और वो चली गई। वो नहीं मिली थी, इन्हें इसकी लाश मिली थी 1 महीने 7 दिन बाद, एक छोटी सी झोंपड़ी में। इसकी हालत कितनी ख़राब थी, इनसे देखा भी ना गया। वो चीख चीख कर रो रहे थे, तड़प तड़प कर रो रहे थे इस खत को पढ़कर जो आज भी इनके पास महफूज था। इस खत में लिखा था, मैंने बहुत कोशिश की सिकंदर साहब आपको बेगुनाह तस्वर करने की, लेकिन मेरी निगाहों में आप मेरे गुनहगार हैं। मैं चाहकर भी आपको माफ़ नहीं कर सकती। मैं नहीं रह सकती आपके साथ, ये मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मेरे बस से बाहर है कि ऐसे शख्स के साथ ज़िंदगी गुजारना जो कि मेरा गुनहगार है। आपने मेरे साथ बहुत बुरा रवैया रखा, मेरे साथ बहुत बुरा किया, लेकिन आपकी हर गलती को माफ़ करके मैंने साफ दिल के साथ आपके साथ एक नई ज़िंदगी की शुरुआत की। लेकिन अफसोस कि जो ज़ख्म आपने मुझे दिया वो नहीं भरता। दिलावर का वजूद मेरे लिए बहुत अहमियत रखता है, लेकिन मुझे लगता है मैं पागल हो जाऊंगी। किसी दिन अपने ही बेटे को नुकसान पहुंचा दूंगी। हो सकता है मैं बदले में अंधी होकर आपके बेटे को नुकसान पहुंचा दूं। हाँ, मैं माँ हूँ, वो मेरे लिए बहुत अजीज़ है, लेकिन मैं जब उसे छूती हूँ मुझे सिसकियाँ सुनाई देती हैं, मेरे कानों में सिसकियाँ सुनाई देती हैं। मैं नहीं दे सकती आपके बेटे को माँ जैसी मोहब्बत। इसकी माँ होने के बावजूद भी मैं नहीं दे सकती इसके हिस्से की मोहब्बत। हाँ, मैंने इसे पैदा किया है, वो मेरे वजूद का हिस्सा है, लेकिन फिर भी मुझ में इतनी हिम्मत नहीं कि मैं इस झोंपड़ी में आपसे बहुत दूर आ गई हूँ। मैं नहीं जानती मैं यहाँ कितने दिन तक जिंदा रहूँगी, लेकिन मुझे यकीन है कि अब मौत मुझ पर मेहरबान हो ही जाएगी।
لیکن میں نہیں کر سکتی یہ سب کچھ، اس لیے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر جا رہی ہوں۔ آپ کو میری طرف سے اجازت ہے کہ آپ دوسری شادی کر لیں اور ایک نئی زندگی شروع کریں جہاں پر میرے جیسی عورت کی کوئی جگہ نہ ہو۔ مجھے یقین ہے وہ دوسری عورت دلاور کو ماں کی محبت ضرور دے گی، اور آپ تو جاگیردار ہیں، کتنے دن تک یاد رکھیں گے مجھے؟ ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے گا یہ سلسلہ۔ میں نے بہت کوشش کی آپ کے ساتھ ایک وفادار بیوی کی طرح زندگی گزار دوں، لیکن میرے بس سے باہر ہے، میں نہیں کر سکتی یہ سب۔ میرا ضمیر مجھے قاتل کہتا ہے، میری روح چیخ چک کر مجھے قاتل کہتی ہے۔ میں قاتل ہوں، بے شک قتل آپ نے کیا، لیکن قاتل تو میں ہی ہوں نا۔ میں نے کیوں نہیں بچایا اسے؟ میں بچا سکتی تھی، اس معصوم کی سانسیں ختم ہونے سے پہلے میں اسے بچا سکتی تھی، لیکن میں نے اسے جانے دیا۔ خود سے دور وہ رو رہی تھی، بہت زیادہ رو رہی تھی، لیکن میں نے پھر بھی نہیں روکا۔ آپ کو اس کی سسکیاں اور آج بھی مجھے سنائی دیتی ہیں، اس کی سسکیاں آج بھی میرا سینہ چیر دیتی ہیں۔ میں نہیں رہ سکتی اس بوجھ کے ساتھ کہ میں نہیں پال سکتی آپ کے بیٹے کو۔ مجھ میں نہیں اتنی ہمت کہ میں اس کا ساتھ ناانصافی کروں۔ ہاں، میں ایک ماں ہونے کا حق ادا نہیں کر پائی۔ کوشش کیجیے گا کہ آپ کا بیٹا مجھ سے کبھی نفرت نہ کرے۔ کوشش کیجیے گا کہیں نہ کہیں اس کے دل میں تھوڑا سا صحیح لیکن میری گنجائش ہو۔ ہاں، مجھے کوئی حق نہیں اسے اپنا بیٹا کہنے کا، لیکن پھر بھی آخر میں نے اسے جنم دیا ہے۔ کیا بات ہے شاہ صاحب، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ اور یہ کاغذ؟ اچانک اندر داخل ہوتی آمنہ بیگم نے انہیں کرسی پر کاغذ کا ٹکڑا کھولے بری طرح سکتے دیکھا تھا۔ ان کی یوں پکارنے پر وہ فوراً کاغذ کے اس ٹکڑے کو بند کرتے ہوئے اسے سائے دراز میں رکھتے ہوئے دراز کو لاک کر چکے تھے۔ آمنہ بیگم نے ان کی حرکت کو بہت غور سے دیکھا۔ آج ایسا پہلی بار نہیں ہوا تھا، انہوں نے یہ کاغذ پڑھتے اور روتے دیکھا ہو۔ ایسا اکثر ہوتا تھا۔ وہ ایک بے حد مضبوط شخص تھے، لیکن اکثر اس کاغذ کو ہاتھ میں پکڑے وہ انہیں ایک بہت کمزور انسان محسوس کرتی تھی۔ آخر کیا لکھا تھا اس نے کاغذ میں؟ انہیں شروع میں جاننے کا بہت شوق تھا، لیکن وقت کے ساتھ یہ تجسس بھی ختم ہو گیا، کیونکہ وہ جانتی تھیں کہ شاہ صاحب انہیں بتانے میں دلچسپی نہیں رکھتے اور نہ ہی اس موضوع پر ان سے بات کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ خود بھی اس موضوع سے دور رہتی تھیں۔ اور ویسے بھی وہ آمنہ بیگم کو اتنی اہمیت نہیں کہاں دیتے کہ وہ اس سوال کا جواب کا کوئی حق رکھتی۔ وہ تو بس اس کے بابا جان کا فیصلہ تھی جو ان کے سر پر مسلط کر دیا گیا تھا، کیونکہ لوگوں کے مطابق ان کی بیوی گھر سے بھاگ گئی تھی اور پھر اس کی لاش ملی، جس کو دفن کرنے کے لیے بھی ان کے والد نے انکار کر دیا تھا۔ پتہ نہیں کس طرح سے انہوں نے ان کو آخری رسومات کے ساتھ الوداع کیا تھا۔ ابھی ان کی پہلی بیوی کو مرے دن ہی کتنے ہوئے تھے جب ان کے باپ نے زہر کھانے کی دھمکی دیتے ہوئے ان کے سامنے دوسری شادی کی شرط رکھی تھی۔ وہ ہرگز دوسری شادی کے لیے راضی نہیں تھے، لیکن پھر بھی آمنہ کو ان کی زندگی میں شامل کر دیا گیا۔ آمنہ کے ساتھ ان کا دلی رشتہ ہرگز نہ تھا، اور جو رشتہ تھا وہ صرف کاغذی کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا۔ انہوں نے آمنہ کے تمام تر حقوق ادا کیے، یہاں تک کہ انہیں کبھی کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہونے دی، لیکن جو چیز انہیں کبھی نہ ملی وہ تھی محبت۔ ان کے دل کی تمام تر محبت کی مالک صرف اور صرف اس کی پہلی بیوی تھی، جو ان سے نفرت کرتی تھی اور مرتے دم تک نفرت کرتی رہی۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر چینجنگ روم میں چلے گئے۔ آمنہ ہمیشہ کی طرح بس ان کو جاتا دیکھتی اور اپنے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ کیسا عجیب آدمی ہے، کیا اسے اپنے ماں باپ کا بھی ذرا بھی ڈر نہیں؟ کتنے دھڑلے سے کہہ رہا تھا اور کتنی بدتمیزی سے بات کر رہا تھا وہ اپنے والدین کے ساتھ۔ ایسا شخص میری آئیڈیل کبھی نہیں ہو سکتا، کیسے ساری زندگی سے شخص کے ساتھ گزاروں گی؟ یہ تو بات کرنے کے لیے بھی لائق نہیں۔ یا اللہ، مجھے اس آدمی کے ساتھ نہیں رہنا، پلیز میرے بابا کو بھیج دیں۔ میں ان آدمی کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ پتہ نہیں بابا وہاں کس حال میں ہوں گے، کتنی بے عزتی ہوئی ہوگی ان کی۔ ان سب چیزوں کی وجہ سے میں کیا کروں اپنے بابا کے لیے آسانی پیدا کر سکوں؟ مجھے انکل سے بات کرنی چاہیے، لیکن وہ تو انکل سے بھی بالکل خوفزدہ نہیں ہے۔ وہ اس کے بابا ہیں، لیکن وہ اس سے بالکل نہیں ڈرتا، بلکہ ان کا ڈانٹنے کا بھی اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کیسا عجیب آدمی ہے، بے شرم کہیں کا۔ اپنے والدین سے کیسے بات کرتا ہے؟ اتنا تک نہیں پتا ان کو کہ کیا کوئی اپنے والدین کے ساتھ اس طرح بات کرتا ہے؟ نہیں، یہی ہے ایک نمبر کا بدتمیز آدمی۔ میں اس کے ساتھ نہیں رہوں گی، میں یہاں سے چلی جاؤں گی۔ لیکن میں یہاں سے جاؤں گی کیسے؟ یہ آدمی تو میرے پیچھے پڑ گیا ہے۔ اگر اس نے یہ سب کچھ بابا کو بے عزت کرنے کے لیے کیا ہے تو یہ مجھے چھوڑے گا نہیں۔ لیکن یہ آدمی تو کہہ رہا ہے یہ مجھ سے محبت کرتا ہے، اور اگر اس کا میری ماں کے ساتھ اتنا ہی مضبوط رشتہ ہے تو بابا جان مان جاتے۔ ضرور اس میں کوئی نہ کوئی خرابی ہے، تبھی تو میرے بابا میری شادی اس کے ساتھ نہیں کرنا چاہتے تھے۔ یہ اچھا انسان ہے ہی نہیں۔ اچھے انسان اس جیسے تھوڑی ہوتے ہیں۔ اس آدمی نے آ کر سب کچھ خراب کر دیا۔ یہ ہیٹ ہی، مجھے نفرت ہے اس آدمی سے۔ ایسے لوگوں کو کسی کے ڈریم سے کیا لینا دینا، وہ تو بس اپنا ہی کرتے ہیں۔ اس شخص کی وجہ سے میری زندگی کا سب سے بڑا خواب ٹوٹ گیا۔ میں اب ڈاکٹر کبھی نہیں بن پاؤں گی۔ کیا یہ اب کبھی بھی مجھے نہیں چھوڑے گا؟ یہ میری یوں ہی کٹ جائے گی ایک انجا رشتہ نبھاتے ہوئے۔
اس نے سوچتے ہوئے ایک نظر پورے کمرے کی جانب دوڑائی. ایک بے حد خوبصورت کمرہ جس پر ہر طرح کی قیمتی اور حسین ترین اشیاء سے تیار کیا گیا تھا. ایسا کمرہ جس کا کبھی خواب بھی ہی ہو سکتا تھا، لیکن شام جہانگیر کا نہیں. جس کی سوچ، اس کی خواب سب الگ تھے. وہ ڈاکٹر بننا چاہتی تھی، وہ اپنا نام بنانا چاہتی تھی، اپنے باپ کو خود پر فخر کرنے کا موقع دینا چاہتی تھی. لیکن اس شخص نے بیچ میں آ کر اس کے خواب توڑ دیے. اس میں خود کے لیے آواز اٹھانے کی ہمت نہیں تھی. وہ اپنے لیے لڑ نہیں سکتی تھی، لیکن وہ جانتی تھی یہاں خاموشی سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. اسے اپنے لیے کچھ کرنا ہے. اس شخص سے جان چھڑانے کے لیے اسے کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی تھا، لیکن کیا؟ اسے سمجھ نہیں آیا. وہ کتنی دیر یوں ہی بیٹھی رہی، جب اچانک دروازہ کھلا اور اندر داخل ہوا. اس کے پیچھے ایک عورت بھی تھی، شاید ملازمہ تھی، جس نے ہاتھ میں کھانے کی ٹرے لی ہوئی تھی. اسے یہاں پر رکھو اور تم جاؤ. وہ ٹرے میز پر رکھنے کا اشارہ کرتا حکم جاری کر گیا تھا. وہ ملازمہ سر ہلا کر وہاں سے چلی گئی. آؤ ڈارلنگ، کھانا کھاتے ہیں. مجھے تو بہت بھوک لگی ہے. تمہیں گھر کیسا لگا؟ پسند آیا یا نہیں؟ پسند نہ بھی آئے تو بھی ہم نے کون سا ساری زندگی یہاں پر رہنا ہے. بس چند دن کے بعد ہم یہاں سے ہمیشہ کے لیے امریکہ چلے جائیں گے. وہیں جا کر ایک نئی زندگی کی شروعات کریں گے. مجھے خود بھی یہ گھر پسند نہیں، نہ ہی اس کے گھر کے لوگ. لیکن میں چاہتا تھا کہ تمہارا نام ایک بار سب کے سامنے میرے نام کے ساتھ متعارف کروا دیا جائے، مطلب کہ ہمارا ولیمہ ہو جائے. کل ہمارا ولیمہ ہے اور پھر انشاءاللہ ہم دونوں چلیں گے. میں نہیں چاہتا کہ تمہارے اور میرے رشتے کو کوئی غلط نام دے یا تمہارے نام کو غلط طریقے سے میڈیا میں لیا جائے. اس لیے میں اپنے اور تمہارے رشتے کو ایک مضبوط نام دے کر تمہیں یہاں سے لے کر جاؤں گا، تاکہ یہ جو ہر چینل پر الگ الگ خبر چل رہی ہے یہ بند ہو جائے. یہ سلسلہ ختم کرنے کے لیے میں نے کل ہی ولیمے کا انتظام کیا ہے. یہاں ایک پارٹی ہوگی جس میں بڑے بڑے سیلیبریٹیز اور بزنس مینز مدعو ہوں گے. تمہارے بابا جان اور کزن کو بھی انوائٹ کیا ہے، آگے ان کی مرضی. وہ لوگ آتے ہیں یا نہیں، لیکن میں نے داماد ہونے کا فرض ادا کر دیا. چلو آؤ کھانا کھاندے ہیں. وہ ان کا ہاتھ تھامے اسے صوفے پر لے آیا. اسے اس وقت بہت بھوک لگی تھی اور وہ اس شخص کے ساتھ کوئی بحث نہیں کرنا چاہتی تھی جس سے اس کی بھوک خراب ہو. اس لیے بنا اسے کچھ کہے وہ اپنا کھانا کھانے لگی. اسے یوں سکون سے کھاتے دیکھ کر وہ بھی مسکرا کر اپنا کھانا شروع کر چکا تھا. ہور اٹھا، کھانا کھا لو میری جان، کب سے جگا رہا ہوں تمہیں، لیکن تم آنکھیں ہی نہیں کھول رہی. کیا ہوا، طبیعت خراب ہے؟ وہ اس کے پاس بیٹھا بے حد فکر مندی سے پوچھنے لگا. پہلے اس نے اسے ڈسٹرب نہیں کیا تھا، لیکن وہ رات سے یوں ہی پڑی تھی اور آج صبح سے تو اس نے کوئی نماز بھی نہیں پڑھی تھی. اب دوپہر کا 1 بج رہا تھا، ظہر کی نماز کا وقت تھا. وہ اب تک نہیں جاگی تھی. اب قارب کو پریشانی ہونے لگی، اس لیے اس کے پاس بیٹھا بے حد محبت سے اسے جگانے لگا. لیکن وہ تب بھی نہ جاگی تو اس کے پاس ہی آ کر بیٹھ گیا. بے حد نرمی سے اس کے بازو پر ہاتھ رکھتا اسے جگانے کی کوشش کرتا. اس کی طبیعت کی خرابی محسوس کرتے ہوئے اس نے اس کے ماتھے کو چھوتے ہوئے پوچھا تھا، اور اس کا شک بالکل صحیح نکلا تھا. وہ بخار میں بری طرح جل رہی تھی. بہت تیز بخار ہے اور میں یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ ابھی جاگنا ہی نہیں چاہتی. مجھے اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا ہوگا، اس کی حالت تو بہت زیادہ خراب ہے. تمہاری طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، تمہیں ڈاکٹر کے پاس چلنا ہوگا. کب سے بیمار ہو تم نے مجھے بتایا کیوں نہیں؟ حالت اب دیکھی ہے اپنی. اگر طبیعت ٹھیک نہیں محسوس کر رہی تھی تو مجھے بتاتی. یوں اس طرح سے پڑی کیوں ہو؟ حال دیکھا ہے اپنا؟ وہ اسے اٹھاتا ہوا بولا. اس کی فکر مندی پر نور کے چہرے پر تلخ مسکراہٹ آ گئی. وہ اتنی محبت ظاہر کر رہا تھا، اتنا پیار جتا رہا تھا، لیکن کیوں؟ وہ اس کے لیے کہاں اتنی اہم تھی کہ وہ اس کی فکر کرتا. وہ اس کے لیے اتنا فکر مند کیوں تھا؟ وہ تو اس کے لیے صرف چند دن کی انٹرٹینمنٹ کے علاوہ کچھ نہیں تھا. تو کیوں اس کے لیے اتنا پریشان ہو رہا تھا؟ وہ اپنے ہاتھ کبھی نہیں بھولتی، اپنی اوقات کبھی نہیں بھولتی تھی. تو پھر قارب شاہ اتنا رحم دل کیسے ہو گیا کہ اس کا حال پوچھ رہا تھا؟ اٹھو، مجھے بعد میں دیکھ لینا، چادر لو، میں تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر چلتا ہوں. تمہاری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو لگ رہی ہے. ایسے میں لاپرواہی بالکل اچھی نہیں. وہ جلدی آؤ نیچے، میں انتظار کر رہا ہوں. واسطہ سے اسے سہارا دے کر اٹھاتا واش روم کے دروازے پر چھوڑ کر واپس آیا اور الماری سے اس کے کپڑے نکالنے لگا. اپنا منتخب کرتا سوٹ وہ اسے دیکھ کر خود کمرے سے باہر نکل گیا، جبکہ وہ تو اس کے بدلتے انداز دیکھ کر پریشان ہوئی تھی. ایسا بھی کیا ہو گیا جس نے قارب شاہ کو اس حد تک بدل دیا؟ کل وہ جب اسے گھر واپس لے کر آیا تھا تب اسے یہی لگا تھا کہ وہ اسے بہت زیادہ باتیں سنائے گا، بے عزت کرے گا، لیکن یہاں تو سب کچھ اچھا ہو رہا تھا. وہ اسے بے عزت کرنے کی بجائے، اسے ذلیل کرنے کی بجائے اس کی فکر کر رہا تھا. اتنی محبت سے پیش آ رہا تھا. آخر ہوا کیا تھا اس کے ساتھ؟ اسے سمجھ نہ آئی. وہ قارب شاہ سے کسی بھی اچھے کی امید نہیں رکھتی تھی. وہ خاموشی سے چینج کرتی، اپنے گرد چادر لپیٹتی نیچے چلی آئی جہاں قارب شاہ اس کے انتظار میں کھڑا تھا. بہت بہت مبارک ہو آپ کو، آپ باپ بننے والے ہیں. آپ کی مسز پریگننٹ ہیں، لیکن بہت زیادہ سٹریس لینے کی وجہ سے ان کا اور ان کے بیبی بہت کمزور ہے. آپ کو ان کا بہت خیال رکھنا ہوگا. میں کچھ ہدایتیں لکھ کر دیتی ہوں، آپ کو انہیں باقاعدہ سے فالو کرنا ہوگا. یہ پریگنینسی کی شروعات ہے،
यहाँ पर बहुत सारी एहतियात करनी पड़ती है। किसी तरह की लापरवाही आपके बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और आपको इन्हें खुश रखना होगा। इन्हें हर तरह की टेंशन से दूर रखना होगा ताकि वो एक सेहतमंद बच्चे की माँ बने। अगर यही सब कुछ चलता रहा और टेंशन लेती रही तो यकीनन इसका बुरा असर आपके बच्चे पर पड़ेगा, जो आपके लिए हरगिज़ अच्छा नहीं होगा। तो बेहतर है कि आप अपनी मिसेस का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और इन्हें टेंशन से दूर रखें। डॉक्टर इसे तफसील बता रही थी जबकि वो खामोशी से सुन रहा था। ये झटका बहुत बड़ा था कि वो बाप बनने वाला है। इसके साथ बैठी लड़की इसके बच्चे की माँ बनने वाली थी। वो ये सोच रहा था कि इसके साथ की गई ज्यादतियों का ज़ाला किस तरह से करेगा। अल्लाह ने इसे इतना खूबसूरत मौका दिया था। वो जो अपने और इसके रिश्ते का फैसला इस पर छोड़ने का फैसला कर चुका था, अल्लाह ने इसके लिए आसानियाँ पैदा कर दी थी। वो इसके बच्चे की माँ बनने वाली थी। पता नहीं इसे दूसरा मौका देती या ना देती, लेकिन अल्लाह ने इसे दूसरा मौका दिया था। जिस खूबसूरत खबर के साथ वो बाप बनने वाला था, इसकी खुशी की कोई इंतहा ना थी। इसका दिल चाह रहा था वो पूरी दुनिया को चिल्ला चिल्ला कर बताए कि वो बाप बनने वाला है। वो बहुत खुश था, बेहद खुश। इसे तो समझ ही नहीं आ रहा था कि वो अपनी खुशी किस तरह से इस पर जाहिर करे। जबकि इस खबर के बाद ही वो खामोशी से बैठी हुई थी। इसका चेहरा बुखार की शिद्दत से सुर्ख था। डॉक्टर ने इसे इंजेक्शन दिया और एक ड्रिप लगाई थी, जिसके बाद वो काफ़ी बेहतर महसूस कर रही थी। लेकिन इस खबर से एक बार फिर परेशान कर दिया था इसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या होगा इस फ्यूचर इस बच्चे का, जबकि इसकी माँ का ही कोई फ्यूचर नहीं था।